बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, 26 फरवरी है और दिन है पीर का। देखिए, शरीफ खानदान ने हमेशा अपने इक्तदार के लिए निज़ाम को कॉम्प्रोमाइज़ किया है। इस दफ़ा भी ऐसा ही हुआ है। जाली मैंडेट पर हुकूमत बनाने के लिए पूरा निज़ाम तबाह करके रख दिया गया है, यहां तक कि अपनी जमात को भी तबाह कर दिया, क्योंकि इस टाइम तक नून लीग के अंदर कई ऐसे सीनियर लोग मौजूद हैं जो ये समझते हैं कि जाली मैंडेट पर हमें हुकूमत नहीं बनानी चाहिए, इस जाली मैंडेट पर हमें इक्तदार में नहीं आना चाहिए। लेकिन नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ को हर सूरत इक्तदार हासिल करना है, चाहे निजाम तबाह हो जाए, चाहे पार्टी तबाह हो जाए। इसी तरीके से मरियम नवाज शरीफ को वजीर आला पंजाब बनाने के फैसले ने भी पूरी नून लीग को तबाह कर दिया। यानी चौधरी निसार अली खान का क्या गिला था? यही था ना कि मैं मरियम नवाज शरीफ के पीछे हाथ बांध कर नहीं खड़ा हो सकता। शाहिद खाकान अब्बासी का क्या गिला था कि मैं अपने से जूनियर को किसी सूरत नायब सदर तस्लीम नहीं करूंगा। सरदार मेहताब अब्बासी का क्या गिला था जो 45 साल तक नून लीग का हिस्सा रहे, लेकिन उन्होंने मरियम नवाज शरीफ के पीछे हाथ बांधकर खड़ा होने से इनकार कर दिया। अब मरियम नवाज शरीफ को हल्फ उठाने के साथ ही तारीखी बेइज्जती का सामना करना पड़ा। यानी कई नून लीग के सीनियर लोगों ने मरियम नवाज शरीफ के साथ काम करने से इनकार कर दिया। आज अब से कुछ देर पहले मरियम नवाज शरीफ ने हल्फ उठाया और कुछ देर के अंदर ही यह दावा किया जा रहा है कि 4 नून लीग के सीनियर लोगों ने मरियम नवाज शरीफ की काबीना का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। मरियम नवाज शरीफ उनके तरले मिन्नतें कर रही हैं मनाने के लिए, और अब यह दावा किया जा रहा है कि एक मुबैना सोशल मीडिया के ऊपर ऑडियो कॉल बाकायदा तौर पर आ चुकी है, जिसमें मरियम नवाज शरीफ उन 4 लीगी रहनुमाओं को मनाने की कोशिश कर रही हैं। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूं। देखिए, एक बात तो अब साबित हो गई है कि मरियम नवाज शरीफ को वजीर आला पंजाब बनाने के लिए पूरा निजाम तबाह किया गया। यानी ना कोई मरियम नवाज शरीफ की सियासी जद्दोजहद है, ना कोई सियासी विजन है, ना कोई सियासी स्ट्रगल है, ना कोई ऐसा एम है जिसकी सूरत में वो पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में कोई बहुत बड़ी तब्दीली लेकर आ जाएंगी। एक ऐसी सूरत हाल में जहां पर पाकिस्तान शदीद मुश्किलात में घिरा हुआ है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा एक ऐसी खातून के सुपुर्द कर दिया जो तशद्दुद पसंदाना सोच की माहिर है। यानी इतनी तशद्दुद पसंदाना सोच की माहिर है कि एक सहाफी जो कि उनके खिलाफ उनके ऊपर तनकीद करता था, उसको अपने इक्तदार हासिल करने से पहले गिरफ्तार करवा दिया, यानी इमरान रियाज खान। वो तमाम खवातीन सियासी रहनुमा जो उनके ऊपर तनकीद करती थी, उनको पिछले 10 महीने से जेलों में डाला हुआ है। तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि मरियम नवाज शरीफ पंजाब में क्या करेंगी? आप इन्हीं इकदाम से अंदाजा लगा लीजिए कि पंजाब में क्या होने जा रहा है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ की हल्फ उठाने के साथ ही तारीखी बेइज्जती हो गई है। इस हवाले से एक बहुत बड़ा दावा एक बहुत सीनियर सहाफी कर रहे हैं। मैं आपको मुकम्मल तफसील जो है खबर की बता देता हूं। देखिए, हारून रशीद साहब एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। उन्होंने यह दावा किया है कि 4 मुस्लिम लीग नून के 4 ऐसे सीनियर लोग हैं जिन्होंने इनकार कर दिया है कि हम मरियम नवाज शरीफ की काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम मरियम नवाज शरीफ के साथ काम नहीं करते। देखिए, एक बात तो है कि हम सब ये बात जानते हैं कि मरियम नवाज शरीफ का जो तौर तरीका है और खुद को वो जो इलीट समझती हैं, हुक्मरान खानदान समझती हैं, हर शख्स को अपने से छोटा, अपने से कमतर समझती हैं, तो कौन इतनी ज्यादा बेइज्जती बर्दाश्त करेगा? कौन इतनी ज्यादा जिल्लत बर्दाश्त करेगा? यानी अब से कुछ देर पहले पंजाब असेंबली के मनाजिर हैं जब मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो असेंबली के अंदर दाखिल हो रही होती हैं। उज़्मा कारदार जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की टिकट के ऊपर जो है वो असेंबली के अंदर आई थी रिजर्व सीट्स में, लेकिन इमरान खान को धोखा दिया, इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में शामिल हुई और नून लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली। जब वो मरियम नवाज शरीफ को मिलना चाहती हैं, मिलने के लिए हाथ उठाती हैं, तो मरियम नवाज शरीफ उनका हाथ पटक देती हैं। यानी इतनी तारीखी बेइज्जती किसी खातून सियासतदान की आपने कभी नहीं देखी होगी जो उज़्मा कारदार की अब से कुछ देर पहले पंजाब असेंबली के अंदर हुई। अब कई लोगों की ये सोच है कि ठीक है, उज़्मा कारदार ये डिजर्व करती हैं क्योंकि वो लोटा हो गई थी, मुनहरिफ हो गई थी, तो आप जब अपनी पार्टी छोड़कर किसी और पार्टी में पैराशूट बनकर जाएंगी तो आपको इतनी इज्जत मिलेगी। लेकिन कोई जो है वो इज्जत होती है खवातीन सियासतदानों की, कोई जो है तकरीम होती है खवातीन सियासी रहनुमाओं की, मरियम नवाज शरीफ के सामने कुछ भी नहीं है। इसीलिए मरियम बीबी
کے اپنے 4 سینئر رہنماؤں نے ان کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ اب کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز شریف یہ چاہتی تھی، ہارون رشید صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مریم نواز شریف پچھلے کئی دنوں سے ان تمام سینئر سیاستدانوں کو منانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ مریم نواز شریف یہ چاہتی تھی کہ 4 لوگ ان کی کابینہ کا حصہ ہوں، جس میں خواجہ سعد رفیق ظاہر ہے ان کا ایک پورا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے، پولیٹیکل سٹرگل ہے، اور وہ ایک پورے پروسیس سے جو ہے وہ حکومتوں میں آتے رہے ہیں اور گراؤنڈ لیول کی سیاست کرتے رہے ہیں۔ مریم نواز شریف کی خواہش تھی کہ خواجہ سعد رفیق ان کی کابینہ کا حصہ ہوں۔ اسی طریقے سے مریم نواز شریف یہ چاہتی تھی کہ احسن اقبال کو وفاق کے سپرد نہ کیا جائے، مجھے پنجاب کابینہ میں دیا جائے۔ دیکھیے ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اس دفعہ جو مریم نواز شریف کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ دی گئی ہے، وہ حتی الامکان یہ کوشش کریں گی کہ کسی صورت میں وہ پنجاب میں نون لیگ کا ریوائیول کریں، کیونکہ خود ان کو بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ وہ جعلی مینڈیٹ پر آئی ہیں، لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا، لوگوں نے ان کو وزیر اعلیٰ منتخب نہیں کروایا، ان کی جماعت کو اقتدار نہیں دیا، وہ جعلی مینڈیٹ پر آئی ہیں۔ لیکن وہ اس دفعہ پورا زور لگائیں گی، پوری کوشش کریں گی کہ کسی صورت میں وہ کچھ ایسا کام کر جائیں جس سے جو ہے وہ لوگوں کا ووٹ آئندہ آنے والے انتخابات میں حاصل کر لیں۔ اسی لیے وہ وفاق کی فکر نہیں کری۔ میں نے کہا نا کہ وہ اپنے اقتدار کے لیے پورا نظام تباہ کرنے کو تیار ہے، وہ وفاق کی فکر نہیں کری کہ وہاں پر شہباز شریف کے پاس کون سی ٹیم ہوگی۔ وہ صرف یہ چاہتی ہیں کہ میرے ارد گرد اچھے لوگ ہوں، جس طریقے سے انہوں نے اپنے ارد گرد کوئی فیشن ڈیزائنر، کوئی ٹک ٹاکر، کوئی گالم گلوچ کرنے والے لوگوں کو بھرتی کر لیا ہے تاکہ میری جو ہے وہ پروموشن ہوتی رہے، اسی طریقے سے وہ چاہتی ہیں کہ میری کابینہ میں ایسے لوگ ہوں جو مجھے کم از کم لے کے چلیں، جس میں خواجہ سعد رفیق ہیں، جس میں احسن اقبال ہیں۔ کئی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ اور سینئر لوگوں کو خیبر پختونخوا سے جیسے امیر مقام ہیں ان کو وہ یہاں پر پنجاب میں لینا چاہتی ہیں، یعنی کسی طریقے سے وہ ان لوگوں کو اسپیشل اسسٹنٹ بنا کر، ایڈوائزر بنا کر اپنی کابینہ کا حصہ بنانا چاہتی ہیں تاکہ ان کے لیے جو ہے وہ آسانیاں پیدا ہوں۔ اب ہارون رشید صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پچھلے کئی دنوں سے مریم نواز شریف ان سارے سینئر رہنماؤں سے فون پر ترلے منتیں کر رہی تھی کہ وہ جو ہیں ان کی کابینہ کا حصہ بنے۔ اس حوالے سے کوئی آڈیو کال بھی مبینہ طور پر سامنے آ چکی ہے۔ یہ ہارون رشید صاحب کا دعویٰ ہے کہ وہ آڈیو کال بھی جو ہے وہ مارکیٹ میں موجود ہے۔ لیکن ان 4 سینئر رہنماؤں نے نون لیگ کی نائب صدر یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جناب اب کوئی بھی بہانہ بنایا ہو کہ ہمیں وفاق میں کام کرنا ہے، ہمیں شہباز شریف کی ٹیم کا حصہ بننا ہے، لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ جو مریم نواز شریف کا طرز تکلم ہے، جو مریم نواز شریف کا طور طریقہ ہے، جس طریقے کا سلوک مریم نواز شریف اپنے لوگوں کے ساتھ کرتی ہیں، ان کے ساتھ کام نہیں کیا جا سکتا، بے عزتی کروائی جا سکتی ہے۔ اگر آپ نے ذلیل ہونا ہے، اگر آپ نے اپنی بے عزتی کروانی ہے تو آپ کابینہ کا حصہ بن جائیں۔ لہٰذا اگر آپ میں تھوڑی سی شرم آیا ہے، تھوڑی سی آپ نے عزت اپنی باقی رکھنی ہے تو بہت بہتر ہے کہ آپ کنارہ کشی کر لیں۔ اسی وجہ سے نون لیگ کے ان سینئر رہنماؤں نے مریم بی بی کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ دیکھیے یہ بات تو اب ثابت ہو چکی ہے کہ نواز شریف نے مریم نواز شریف کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے لیے یہ سب کمپرومائز کیا، یعنی وہ پورا بیانیہ جو 2017 میں لے کر نواز شریف چلے تھے، صرف ایک وزارت اعلیٰ کے لیے پورا بیانیہ خراب کیا، پوری پارٹی کو نقصان پہنچایا۔ اب ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ بات ثابت ہوتی جا رہی ہے، یعنی مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ کس کیٹیگری میں بن گئی ہیں، مریم نواز شریف کی کیا پولیٹیکل سٹرگل ہے، کیا ان کا سیاسی ویژن ہے، نون لیگ خود بتانے سے قاصر ہے۔ یعنی اس ٹائم جو نون لیگ نے حکومت کو ایکسپٹ کیا ہے، جعلی مینڈیٹ پر اقتدار میں آنے کو ترجیح دی ہے، وہ بھی صرف اسی بنیاد پر ہے کیونکہ نواز شریف صاحب مریم نواز شریف کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا چاہتے تھے۔ ادروائز شہباز شریف کی ان کو فکر نہیں ہے، ان کو مریم نواز شریف کی فکر ہے۔ وہ 2017 میں شروع ہوتے ہیں، جناب ہم ووٹ کو عزت دلوائیں گے، ہم جو ہے وہ ووٹ کی تکریم کروائیں گے، ہم لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے ان کا حق ان کو دلوائیں گے۔ اب وہ سارا نظام، وہ پورا بیانیہ، وہ پوری جو سٹرگل ہے وہ بڑھ گئی ہے کیونکہ مریم نواز شریف کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا ہے، اور مریم نواز شریف کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے ساتھ ہی اپنی بھی بے عزتی کروائی ہے اور مریم بی بی کی بھی بے عزتی کروائی ہے کہ اپنے وہ لوگ جو 30 40 سال سے ساتھ چل رہے تھے،
30 40 साल से नून लीग का हिस्सा थे, उन्होंने माजरत कर ली कि जनाब हम ऐसी काबीना का हिस्सा नहीं होंगे जिसकी सरबराह मरियम नवाज शरीफ साहिबा होंगी। आपने छोटी सी झलक उस्मा कारदार साहिबा के साथ जो कुछ आज हुआ वो देख लिया है। आइंदा आने वाले दिनों में भी आपको इस तरीके की बेशुमार वीडियोस मिलेंगी। मैं आपको गारंटी देता हूं कि हर दूसरे दिन आपको कोई ना कोई ऐसी खबर मिलेगी। हां, अगर पाकिस्तान का मीडिया ऐसी खबर चलाएगा, सोशल मीडिया तो दिखाता ही रहेगा, हम लोग तो आपको बताते ही रहेंगे कि इनकी काबीना में क्या हो रहा है, इनकी वजारतों में क्या हो रहा है, पंजाब में कैसा खेल खेला जा रहा है। मैंने तो कल भी ये बात कही थी कि मैं अक्सर ये बात सोचता हूं कि मैं उन लोगों की अकल पर मातम करूं जिन्होंने ये फैसला किया था कि मरियम नवाज शरीफ पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की वजीर आला होंगी, या उन लोगों की अकल पर मातम करूं जिन्होंने इनको मुंतखब करवा दिया, जिन्होंने ये फैसला किया कि अब इनके हाथ में हमने पंजाब की भागदौड़ देनी है। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब का अल्लाह ही हाफिज है। अब से कुछ देर पहले हमारे दोस्त है अली मुमताज, उन्होंने कहा था कि मरियम नवाज शरीफ ने जहां पर सबका शुक्रिया अदा किया कि जनाब जिन्होंने मुझे वोट दिया मैं उनका भी शुक्रिया अदा करती हूं, जिन्होंने मुझे वोट नहीं दिया मैं उनका भी शुक्रिया अदा करती हूं, साथ साथ मरियम नवाज शरीफ को फॉर्म 47 का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। तो मैंने उसके ऊपर यह कहा था कि मरियम नवाज शरीफ को सबसे पहले उस रिटर्निंग अफसर का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिस रिटर्निंग अफसर ने महर शराफत अली यानी PP 159 जहां पर मरियम नवाज शरीफ 100% हार चुकी थी, उस रिटर्निंग अफसर ने महर शराफत अली की 3000 की लीड को शिकस्त में तब्दील करके मरियम बीबी को जो है वो इस सीट का तोहफा दिया। अब हैरानकुन बात यह है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा पंजाब में एक खातून वजीर आला तो आ गई हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि तारीख में पहली दफा वो खातून वजीर आला अपनी सीट हार के जो है वो वजीर आला बन गई हैं। यानी वो अपनी सीट भी हार गई, कोई वो असम्बली में नहीं आ सकती, MPA नहीं बन सकती, लेकिन कुदरत का निजाम है कि वो वजीर आला पंजाब बन गई हैं। बहरहाल मरियम नवाज शरीफ को आइंदा आने वाले दिनों में ऐसे झटके, ऐसे सरप्राइजेस जरूर मिलते रहेंगे। मैं इंशाल्लाह ताला आपको अपडेट करता जाऊंगा। अल्लाह ताला आपका, आपके अहल खाना का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज।